आप देख रहे हैं यूट्यूब पर खामोश QHK। दोस्तों, आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में नवाज शरीफ की तकरीर को लेकर समाअत हुई कि उसे इजाज़त दी जाए पाकिस्तान में, यानी कि टेलीविज़न पर उसकी नशरियात को, या जो भी वो जिस तरह की भी बातें करता है या जो भी तकरीर करे उसको बराह रास्त नहीं तो कम अज़ कम उसे दिखाया ज़रूर जाए। पाकिस्तान के तमाम निजी और अपना सरकारी टीवी चैनल्स पर उस पर पाबंदी ख़त्म की जाए जो पैमरा ने लगाई थी। तो ये जो समाअत है, आपको पता है उस वक्त ये केस लगा जब चंद एक सहाफ़ियों का जो जत्था, एक ग्रुप था, वो बन के अपना पटिशनर वहाँ अदालत पहुँचा और उन्होंने ये पटिशन वहाँ दायर की सलमान अकरम राजा साहब के ज़रिए से, जो सुप्रीम कोर्ट के बड़े सीनियर वकील हैं और नवाज शरीफ के भी वो वकील रह चुके हैं। लेकिन इस सिलसिले में वो नवाज शरीफ के वकील नहीं थे बल्कि इन सहाफ़ियों के वकील थे, जिन्होंने ग्रुप की शक्ल में वहाँ जाकर ये तकरीबन 15-16 जर्नलिस्ट बनते हैं नाम निहाद, जिन्होंने वहाँ पर ये अपना पटिशन दायर की कि ये अपना आज़ादी के ख़िलाफ़ है, आज़ादी पर पाबंदी है। तो नवाज शरीफ जो भी गालम गलोच कर रहा है इदारों को, इनके मुताबिक जो भी वो पाकिस्तान को लिताड़ रहा है, पाकिस्तान की अदालत हो या मुल्क का जो भी इदारा हो उसके शर से इस वक्त महफूज नहीं है, तो उसको इजाज़त दी जाए। तो वहाँ पर चीफ जस्टिस जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट हैं अतर मिनल्ला साहब, उन्होंने पूछा कि आप किसके लिए रिलीव लेने आए हैं। जब उन्होंने ये सवाल किया तो उन्होंने कहा कि ये हम आवाम के लिए रिलीव लेने आए हैं। उन्होंने कहा किस आवाम के लिए आप रिलीव लेने आए हैं? यहाँ पटिशन में तो आप नवाज शरीफ का जिक्र कर रहे हैं। उन्होंने बाकायदा ये कहा, अपना अतर मिनल्ला साहब ने, जो चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट है, कि ये एक इश्तिहारी और मफरूर बंदा है, एक कन्विक्टेड सजा याफ्ता मुजरम है। आप एक इश्तिहारी के लिए कैसे रिलीव लेने आए हैं? हालांकि अगर कोई और बंदा मुतासर है इस मामले से, कोई चैनल वाला, तो वो खुद फरीक होता, वो खुद पेश होता। अगर अपना ये इश्तिहारी मुतासर है इस मामले से, तकरीर वाली पाबंदी को लेकर, तो वो खुद पेश हो, अदालत के सामने खुद को सरेंडर करे, वहाँ पेश हो, अदालत का यानी कि तस्लीम करे। तो दूसरी तरफ अगर कोई और भी है तो वो खुद पेश हो। तो यहाँ तो आप लोग आए हैं और कह रहे हैं कि ये मामला है। अब आप ही बता दें किस कानून के तहत, कौन सी पाकिस्तान की आइन के शिक के तहत या पैमरा का कोई ऑडियंस है उसके तहत ये एक इश्तिहारी को ये इजाज़त दी जाए कि वो इदारों पर बात करे या ना करे, लेकिन उसकी तकरीर कौमी चैनल्स पर चलाई जाए। तो इनके पास कोई जवाब नहीं था, आए बाएँ शाएँ वहाँ करते रहे। उन्होंने ये भी कहा जस्टिस नतरल्ला साहब ने कि भाई मुशर्रफ केस आप उठा के देख लें, उसमें हम वाज़िया ये बता चुके हैं कि इस तरह इश्तिहारी कोई भी तकरीर नहीं कर सकता। ताकि याद रहे, मुशर्रफ जो है वो वैध इश्तिहारी था, ना वो सिर्फ इदारों पर तनकीद करता था, ना पाकिस्तान के ख़िलाफ़ कोई भारत की ज़बान बोलता था, ना ही पाकिस्तान की अदालतों को या किसी और को गालम गलोच करता था। सिर्फ और सिर्फ वो सजा याफ्ता मुजरम भी नहीं था, बल्कि सिर्फ और सिर्फ एक इश्तिहारी था। लेकिन अदालत ने उस वक्त भी उनकी तकरीर को इजाज़त नहीं दी, उनकी तकरीर को, उस पर पाबंदी बरकरार रही। तो इस तरह अपना जस्टिस साहब ने पूछा, तो फिर आप वो फैसला पढ़ रहे हैं, तो फिर भी आप यहाँ आ गए हैं, तो आपको नहीं पता, अगर ये आप एक इश्तिहारी की यहाँ बात ना करें, अगर हम ये रिलीव देते हैं किसी इश्तिहारी को, इस तरह तो पाकिस्तान में बेशुमार इश्तिहारी हैं, मफरूर हैं, ये रिलीव तो उन सब तक जाएगा। क्योंकि ऐसा तो नहीं हो सकता कि सिलेक्टेड एक बंदे को सिर्फ ये रिलीव देना है। अब आपको पता है जैसे लाहौर हाई कोर्ट से ने सारे कानून तोड़कर रिलीफ दिया गया था और एक कन्विक्टेड सजा याफ्ता बंदे को बैरून मुल्क भगा दिया गया, और आज वो वहाँ बैठ के मज़े कर रहा है और वहाँ से पाकिस्तान को ही सालमियत को नुकसान पहुँचा रहा है और थ्रेड कर रहा है बाकायदा। अब ये सहाफ़ियों का जो टोला है, इनको आप चेक करें। एक तरफ ये लोग कहते हैं नहीं जी हमारा किसी सियासी जमात से कोई लेना देना नहीं है, हम सियासी नहीं है, हम तो अपना राय आवाम के सामने रखते हैं, हमारा कोई अपना सियासी विंग नहीं है, सियासी वाबस्तगी नहीं है, हम लफाफा सहाफ़ी नहीं है, लफाफे नहीं लेते, अपना मफाद नहीं देखते, आज़ादाना राय पेश करते हैं आवाम के सामने। इनमें ये देखें, ये सलीम सहाफ़ी हो गया, इसी तरह अपना आसमा शराजी थी, इसी तरह ये गरीदा फ़ारूकी जैसी औरतें ये सहाफ़ी बनी हुई हैं, ये भी वहाँ थी, जो बाकायदा इसका आपको पता है केस चलता रहा है कि इसके घर में मासूम बच्ची थी, उस बेचारी पर इसने तशद्दुद किया, जुल्म किया, ना उसे तनख्वाह देनी और टुकड़ों पर इसे रखा हुआ था मासूम बच्ची को, बाकायदा जुल्म और तशद्दुद का निशाना बनाने वाली ये औरत, ये गरीदा फ़ारूकी।
تو آج یہ بھی ہمارے ملک میں بدقسمتی سے صحافی ہیں، منصور علی صاحب تھے، ان کو دیکھ لیں، یہ وہ میرا جسم میری مرضی والوں کے بہت بڑے وکیل ہیں، ان کے بہت بڑے سکے سوڑے ہیں، ان کے بڑے بھائی ہیں، یہ تو بڑے ان کے فین ہیں، کہتے ہیں یہ کام تو بہت اچھا کر رہے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے وہ ڈرامہ نگار خلیل کو انہوں نے اپنے پروگرام میں بلا کے اس منصور علی نے کس قدر یعنی کہ انہیں بے عزت کرنے کی پوری کوشش کی اور ان کا عورتوں کا ایجنڈا سیٹ کرنے کی کوشش کی تھی۔ اسی طرح نجم سیٹھی کو لے لیں، یہ سارا ایک ٹولہ تقریباً اپنا 15-16 صحافیوں کا یہ وہ پٹیشن وہاں لے کے گئے تھے۔ پھر کہتے ہیں ہمیں لفافہ جرنلسٹ کے تانے ملتے ہیں جی، ہمیں اپنا سیاسی تانے ملتے ہیں کہ آپ کے سیاسیوں کے ساتھ ذاتی تعلقات ہیں، ذاتی ایجنڈے آپ چلاتے ہیں۔ تو پھر یہ اب ذاتی ایجنڈا نہیں ہے، ان سے پوچھے 2-3 سوال کو پوچھ لیں۔ جب مشرف پر پابندی لگی تھی تو یہ صحافی سارے یہ کہاں تھے؟ اس وقت آزادی پر پابندی نہیں تھی، نہ مشرف کنوکٹڈ تھا، نہ وہ اداروں کو گالیاں دے رہا تھا، محض اشتہاری تھا، اس پر پابندی لگی۔ اس وقت یہ عدالتوں میں کیوں نہیں گئی؟ اس وقت آزادی خطرے میں نہیں تھی، اس وقت تو یہ نہیں گئے۔ اسی طرح وہ اس کو اپنا طاف غدار کو دیکھ لیں جو لندن سے بکواس کرتا ہے، اس کی تقریر پر پابندی لگی تو اس وقت بھی انہیں کوئی پرابلم نہیں ہوئی، اس وقت بھی یہ بڑا اچھا ویل اینڈ گڈ تھا سارا کچھ۔ آج جب نواز شریف پر یہ پابندی ہے تو انہیں کے پیٹ میں مروڑ اٹھنا شروع ہو گیا، یہ بھاگے عدالت پہنچ گئے ہیں، تو عدالت نے انہیں آج کھری سنا دی، سامنے جو اسے کہتے ہیں ان کے منہ پہ تھپڑ دے مارے کہ بھائی آپ ایک اشتہاری کا مقدمہ یہاں لے کے آ گئے۔ اشتہاری آپ کو پتہ ہے قانون کے مطابق جب تک عدالت کے سامنے خود کو سلنڈر نہیں کرتا اس کی کوئی پٹیشن لگ ہی نہیں سکتی، وہ کسی اگر جائز کوئی درخواست دینا چاہتا ہے وہ بھی نہیں سنی جا سکتی، کیونکہ وہ انہی عدالتوں کا اشتہاری ہوتا ہے، وہ کورٹ کا ایک مفروض مجرم ہوتا ہے۔ تو اس طرح وہ انہوں نے یہ پٹیشن، اب وہ سلمان اکرم راجہ صاحب کے پاس کوئی دلائل نہیں تھے تو انہوں نے بڑی تیزی سے عدالت سے وقت مانگ لیا کہ مجھے دلائل یا اس کا تیاری کے لیے تھوڑا ٹائم دے، تو دسمبر تک اپنا تھرمن اللہ صاحب نے یہ پٹیشن جو ہے وہ فی الحال مؤخر کر دی ہے۔ دیکھیں اپنا دسمبر میں سماعت ہوگی تو کیا ہونا کیا ہے، فیصلہ جو ہے وہ آ گیا ہے سارا، انہوں نے پرویز مشرف کا بھی حوالہ دے دیا ہے کہ اس فیصلے میں سارے نکات موجود ہیں اس طرح کی پٹیشن کے مطابق۔ مجھے لگتا ہے دسمبر سے پہلے یہ اپنی پٹیشن وڈرا کر لیں گے، اس طرف جائیں گے نہیں۔ لیکن ایک سوال تو اب یہ ان چہروں کو آپ غور سے دیکھیں، یہ جو جتھا صحافیوں کا ہے یہ ٹی وی پر بیٹھ کے لوگوں کو لیکچر دیتے ہیں آزادی کا اور لوگوں کو اپنا کیا کہتے ہیں جسے کہتے ہیں جی ہم آزادانہ رائے پیش کر رہے ہیں بڑے یعنی کہ غیر جانبدار ہو کے، تو ان کی جانبداری تو اب ثابت ہو رہی ہے کہ ایک اشتہاری کے لیے یہ عدالت تک جا پہنچے اور ایک اشتہاری کو اداروں پر اور پاکستان پر گالم گلوچ کروانے کے لیے اجازت کیا دلوا رہے ہیں کہ ٹی وی پر اسے اجازت دے دیں یہ سارا کچھ کرنے کی۔ عوام کو ایسے چہروں کو پہچاننا چاہیے اور ایسے چہروں کو بالکل اپنے ذہن نشین رکھنا چاہیے کہ یہ کیسے ایجنڈے چلاتے ہیں۔ انہی صحافیوں، ان جیسے صحافیوں کی وجہ سے آج پاکستان کا آدھا بیڑا تو انہوں نے غرق کیا ہوا ہے عوام کو اور لوگوں کو گمراہ کر کے۔ ویڈیو اچھی لگی ہے تو دوستو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کر کے اس میں اپنی آواز شامل کریں۔ نیکسٹ ویڈیو تک اللہ حافظ۔